रजा, देखिए एक बात समझनी बड़ी जरूरी है। सियासी इस्तेहकाम कभी किसी एक ग्रोह या एक फरीक की कोशिशों से नहीं आता। तो इसीलिए मैं 2008 से, अगर आपको याद हो, तो ये कह रहा हूं कि पाकिस्तान को कौमी मफाहमत की जरूरत है। कौमी मफाहमत का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि दो पार्टियों में अंडरस्टैंडिंग हो जाए, सीट शेयरिंग हो जाए। कौमी मफाहमत यह है कि तमाम जो मेजर फरीक हैं, बड़ी बड़ी सियासी पार्टियां और पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट, ये आपस में मिल बैठकर रूल्स ऑफ द गेम पर एग्री कर लें। पाकिस्तान में रूल्स ऑफ द गेम बदलते रहते हैं। इंतखाब होता है, मुंतखब हो जाती है हुकूमत, लेकिन अपोजिशन पर फिर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया जाता है। हालांकि अपोजिशन का काम ही अपोजिशन होता है, उसको पार्लियामेंट में बैठ के अपोजिशन करने दी जाए, लेकिन यहाँ अपोजिशन के लीडरों को जेलों में डाला जाता है, क्योंकि हुकूमत का बाज़ औक़ात बयानिया ये होता है कि हमारे अलावा बाकी सब चोर हैं, हमारे अलावा सब गद्दार हैं। अच्छा, अब ऐसी फजा में होता क्या है कि आज का गद्दार कल का मुहिब वतन हो जाता है, आज का चोर कल का हुक्मरान हो जाता है। तो वो एक किस्म का यानी म्यूजिकल चेयर्स चलता रहता है। तो मेरी जो राय है वो ये है कि पाकिस्तान को एक वसीतर मफाहमत की जरूरत है। इंतखाबी नताइज ने उस मफाहमत की जरूरत को और बढ़ाकर पेश कर दिया है, क्योंकि देखिए, इंतखाबी नताइज के बारे में बात हो सकती है कि भाई किसी पार्टी से 20 सीटें छीन ली, 30 छीन ली, 40 सीट ली, लेकिन जिसकी भी अक्सरियत आती इलेक्शन में, उसके बाद मफाहमत का तकाजा तो ये था कि उसकी और उसकी अपोजिशन की आपस में कुछ बनती। जी हाँ। यहाँ मामला यह है कि जो पार्टी ये कह रही है कि हमारे साथ धांधली हुई है, और जिसने एक दफा पहले भी कहा था कि हमारे साथ धांधली हुई, और जिसका तारीखी रिकॉर्ड ये है कि एक इलेक्शन के अलावा उसने किसी इलेक्शन का नतीजा दिल से कबूल नहीं किया। 2018 का नतीजा पीटीआई ने कबूल किया, 2008 में उन्होंने बायकाट किया, 2013 में उन्होंने एहतजाज किया, और अब 2024 में एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनका जो एहतजाज है वो नाजायज है। बिल्कुल उसमें कोई ना कोई बुनियाद हो सकती है, लेकिन एहतजाज करके भी आप कहाँ जाएंगे? कोई ये तो नहीं करेगा कि अचानक उनको कह दे, वो पता चला उन्होंने व्हाट्सएप पे सर्कुलेट कर दिया कि हमारी 184 सीटें हैं, तो सब ये कहें अच्छा जी थैंक यू वेरी मच, अब ये पैगाम हमने पढ़ लिया, तो ये बताइए कौन सी 184 आपको देनी है, वो ले लीजिए और बैठ जाइए हुकूमत के अंदर। ऐसा तो नहीं होगा ना। तो या तो ये होगा कि नया इंतखाब होना होगा, जैसे पीएनए और पीपल्स पार्टी में तनाज़ा हुआ था 1977 के इलेक्शन पर, तो उनमें मज़ाकरात हुए थे। जी हाँ। मज़ाकरात के बाद कुछ चीजें तय हुई थी कि पीएनए के इत्मीनान के मुताबिक नया इलेक्शन कैसे हो सकेगा। बाद में क्योंकि उनका तस्फिया नहीं हो सका वक्त के ऊपर, तो फौज ने मदाखलत कर दी। तो मेरा अभी भी ये कहना है कि इंतखाबात की धांधली वगैरह अपनी जगह, तमाम लोगों की एक दूसरे से शिकायत अपनी जगह, और मुल्क में मफाहमत की जरूरत अपनी जगह। अब ये हो गया जो मैं चाहता हूं। दूसरा सवाल का हिस्सा आपके ये है कि आपकी मेरी राय में क्या होगा। हम्म। बदकिस्मती से पाकिस्तान में लोग साइड मशवरों पर अमल नहीं करते, और जी। हर ग्रोह, हर फरीक अपने जो उसका ग्रोही मफाद है, या जो उसका जाती। महदूद, जो जी। महदूद उसका जो महदूद उसका हदफ है, वो उसके लिए कोशिश करता है। तो मुझे जो डर लग रहा है वो ये है कि इमरान खान साहब को ये गुमान है कि मैं बहुत मकबूल हूं, तो क्योंकि मैं मकबूल हूं इसलिए मैं अड़ा रहूंगा, तो मकबूल रहूंगा। हुकूमत के अंदर जो पार्टियां हैं उनका ये ख्याल है कि हमें हुकूमत मिल रही है, हुकूमत ले ली जाए, और बाकी बातें बाद में देखी जाएंगी। और एस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि किसी तरीके के साथ इस मरहले से आगे बढ़ा जाए, और फिर मईशत के ऊपर और खारजा पॉलिसी के ऊपर बातचीत शुरू हो। तो इसलिए तीन जो फरीक हैं उनमें से कोई इस वक्त मेरी राय मानता नजर नहीं आ रहा, लेकिन अगर मान ले तो शायद सबका भला हो जाए। शायद सबका भला हो जाए। हकानी साहब, एक जो इंटरप्रिटेशन हो रही है फरवरी 8 के इंतखाबात की, वो यहाँ बहुत से लोगों का ये कहना है, और आलमी मीडिया में भी आपने देखा होगा कि वो समझ रहे हैं कि पाकिस्तान की ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट जो है उसकी किसी लेवल पर उसकी एक शिकस्त या उसको एक जद जरूर पहुंची है। उनका जो बयानिया, जो उनकी सारी पॉलिसीज रही हैं पिछले 1.5-2 साल में, अब वोटर्स ने निकलकर, अगरचे के तहरीक इंसाफ को मेजोरिटी नहीं मिली, हुकूमत उनकी नहीं बन रही इस्लामाबाद में, मगर जो वोटिंग पैटर्न्स और जो जिस जोशो खरोश से पीटीआई सपोर्टर्स ने आकर वोट डाला है, उससे ये कहा जा रहा है कि वो एक डायरेक्ट, जिसे कहना चाहिए एस्टेब्लिशमेंट को जवाब है। आप इस राय से मुत्तफिक हैं? जी देखिए, इसमें हमें पीपल्स
پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک کیریکٹر ہے، پولیٹیکل کیریکٹر، اس کو سمجھنا ہوگا. تو پاکستان تحریک انصاف کے بہت بڑی تعداد میں حامی وہ لوگ ہیں جو ماضی میں اسٹیبلشمنٹ کے حامی رہے ہیں. جی ہاں. یہ وہ لوگ ہیں جو جنرل مشرف کے حامی تھے. بہت ساری یہ وہ نوجوان ہیں جو اس بیانیے پر پلے بڑھے ہیں کہ جو ملک کی بڑی سیاسی جماعتیں ماضی کی ہیں، لیگسی پارٹیز، وہ ساری کی ساری یا چور ہیں یا غدار ہیں، اور یہ کہ بالکل. وہ ساری کی ساری صرف ڈائنیسٹک پالیٹکس کرتی ہیں. حالانکہ خود تحریک انصاف میں بھی بڑی ڈائنیسٹک پالیٹکس ہے. عمران خان صاحب کی ڈائنیسٹی نہ ہو لیکن باقیوں کی سب کی ڈائنیسٹیاں تو ہیں. لیکن اس کی وجہ سے یہ اصل میں پی ٹی آئی نے یہ ثابت کیا ہے کہ جو پرو اسٹیبلشمنٹ ووٹر تھا وہ اس کے ساتھ ہے. جی جی. اور اسٹیبلشمنٹ نے پی ٹی آئی کو کا ساتھ ترک کر کے غلطی کی. یہ پیغام انہوں نے دے دیا ہے کامیابی سے. اچھا، کیا اسٹیبلشمنٹ کمزور ہے؟ یہ دیکھیے، یہ بات سمجھ لینا چاہیے کہ ہر ایک کی طاقت کا کیا ذریعہ ہے، اس کے اوپر غور کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ اس کو کمزور سمجھا جائے. مثلا میں ہوں، میرے پاس قلم کی طاقت ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یا تھوڑی بہت آپ اگر ٹی وی پہ آنے دیں گے تو میں ٹی وی پہ بات کر لوں گا، لیکن یہ میری کل طاقت ہے اور کوئی میری طاقت نہیں ہے. اسی طریقے کے ساتھ جو فوج ہوتی ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اس کی طاقت جو ہے وہ حقیقتاً کائنیٹک پاور ہے. جی ہاں. وہ تو ختم نہیں ہوئی. رہ گیا معاملہ کہ اس کی یقیناً اس کی سٹینڈنگ کو ذرا نقصان پہنچا ہے. بالکل پہنچا ہے. عمران خان صاحب اس کے خلاف بول رہے ہیں جو کہ پہلے ان کے حلیف تھے، تو اس وقت ان کا کوئی بڑا حلیف بھی نہیں ہے. یہ جو سیاسی جماعتیں دل سے تو یہ پرو اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، یہ تو خود اسٹیبلشمنٹ کی مار کھائی ہوئی پارٹیاں ہیں. تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کے پاس اس وقت سویلین ایلائز پہلے کے مقابلے میں کم ہو گئے ہیں. ہوں. لیکن اس سے اسٹیبلشمنٹ کی سٹینڈنگ، شہرت، اس کو نقصان ہوتا ہے. لیکن جنرل ضیاء الحق کہا کرتے تھے کہ بھائی دیکھو، میں مقبول ہونے کی وجہ سے صدر نہیں ہوں، میں تو ڈنڈا ہونے کی وجہ سے صدر ہوں. تو اسی طریقے کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی مقبول ہونے کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوتی. اس کو اپنی امیج بہتر کرنی پڑے گی. لیکن اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ امیج نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ کنٹرول ہے. اور کنٹرول ان کے ہاتھ سے ابھی میرا نہیں خیال کہ نکلا ہے. انتخابات کے نتائج پر اثر انداز ہونے کے معاملے میں ان کا ایک موقف اور ہو سکتا ہے. وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھو بھائی، اگر ہم چاہتے کہ انتخاب کا نتیجہ بالکل مختلف ہو تو ہم لے آتے. وہ ہم نے ہوں. نہیں کیا، تو اس وجہ سے یہ نتیجہ آ گیا. تو ہم تو پیچھے ہٹ رہے ہیں سیاست سے، بالکل. اور وہ ایک نیا بیانیہ بنانا شروع کر سکتے ہیں. لیکن یہ سب دیکھنا ہوگا کہ آگے کے حالات میں کیا واقعات وقوع پذیر ہوتے ہیں اور اس کے نتیجے میں معاملات کس طرف جاتے ہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ اپنی جگہ، اس کی طاقت موجود ہے، اس بالکل. کی مقبولیت نہیں ہے. لیکن بہت سے اور ماضی میں تاریخی مراحل ایسے گزرے ہیں جب اسٹیبلشمنٹ بڑی غیر مقبول تھی. اگر آپ کو یاد ہو تو جنرل مشرف کے آخری دنوں میں لوگ جب چیف جسٹس افتخار چودھری کا ساتھ دے رہے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بڑے نعرے بازی ہوئی. جنرل ضیاء الحق کے آخری دنوں میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بڑے نعرے بازی ہوئی. اسی طریقے کے ساتھ جب ریفرنڈم ہوا تھا ضیاء الحق والا بھی اور مشرف والا بھی، تب بھی لوگوں نے کہا کہ دیکھو جی دھاندلی ہو گئی. مگر یہ چیزیں دھل جاتی ہیں. اب سوال یہ ہے کہ یہ دھونے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی. اگر تو اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کا پوری طرح سے ساتھ دے دیتی ہے، اس کے نتیجے میں کچھ بڑے بڑے فیصلے ہو جاتے ہیں جس سے ملک کی معیشت اور ملک کے خارجہ تعلقات بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو بہت ساری چیزیں لوگ بھول کے آگے بڑھ جاتے ہیں. یہ قوموں کا ہوتا ہے کہ ان کا حافظہ، اجتماعی حافظہ ہمیشہ کمزور ہوتا ہے. بالکل. لیکن اگر معاملات بہتر نہ ہوئے تو رضا صاحب، یہ پھر ایک اور نئے مسئلے کی بنیاد بنے گی.